هو انا جابوا كم بانيشمنت راكي ابقى غير بس اخضر لكم يا ساده ها كما لا دي بيج سيستين راكو تشي ايه سيستين دي راكو يا ساده يا ساده بما ده سرسكم وكي ده خانجي تبي خانجي تبي كي نخا خانجي تبي كي نزيب انا زيب انا زبطا سردا شي لو بكم ايه سر بخبو كي روباسي سر بخبو كي روباسي احمد ويلكم دي سر بخبو كي روباسي ناسي مسودا यार यो कसी कुर्बान स्कोर वर्क या अल्लाह दासे सोकरा वाले जी दादी का वा ये पर कतिसी वाला उबास कुर्बान स्कोर वर्क यार प्लीज देखो नहीं उसको फर्स्ट भाई ने बैठे अप्रोच के मलगोरो डबल टैप हो कई 30 केस हर का डबल टैप अप्रोच है डबल टैप अप्रोच है पदी बनी माता कसान ने की दिवाली से पदी ब्रोड ना नाराजम 30 लेवल ना जक माता दे तक कसान ने की सखपले एडी नाराज हम बेरा तक कसान सब दे ना यार यो कस लीड वर के कुर्बान प्लीज प्ले आखिरी ला पनिशमेंट शावर हो कस्ता ड्रीम पनिशमेंट डांस हो कस्ता सला ड्रीम पनिशमेंट तो उलाम बस्ता सला रंग पावा बल पनिशमेंट ना दे उन्हें बैक सीटअप का वा चमकीली जोड़ा सा डांस हो का जैसे कुम के कनिदा बिग रिस्पेक्ट पाओ का इधर तुमने तुमने सीजू ने दिता ना चमकीली जोड़े ये तो टोपू ना हुआ है कहीं बे बिग सीटअप होगा तरह वाला सही जगह मुझे कुछ पता हुआ राधे को चिता लगते जब हुआ राधे को अच्छे चिता लगते जब हुआ मुसम दे वो सटम आ राधे खाशा तो समझे वो सटम दासी ने ऊँचा कमा सटा करना मगर डबल टेप प्लीज के वकसान वगुलान वकसान वगुलान बुबू मलगोर वकसान वगुलुना सलाम वालेकुम सलाम मलगोर वकसान वगुलुना सम शेयर दे वाज पसंद गाइस पता जान का गुलना वाह मुझको दे पता बाप रु वाह दा करते कदा पलंग गाइस पता जान का गुलना दसी ये वतर इत दा दसी ये वतर है गुरु दसे दा शरा से तीज दे तर वतले यार यो कस यो गुल यो कस यो गुल यो कस यो गुल यार यो कस यो गुल मने ना कुर्बान नकीब खान मने ना उफ नकीब तोते तो पुलान नोट इधर ही होते दादे पुलान उकार ना दी नकीब तो दिवाया और सामान तो पता नहीं कहाँ पर शुरू कर रहे ताकि बस उकार कर शिजान दर कुंगली का यो कस यो 2000 स्कोर बराबर की यार प्लीज प्ले नकीब डबल की यो 1000 स्कोर प्ले के यार 1 के स्कोर दे डबल की प्लीज प्ले हाँ जी डबल की यो 1000 स्कोर दे प्लीज नूरा माने ना कुर्बान दे टूर दे जा अब तो दादी कुला नु कार ने जिस तक एक दा स्कोर प्ले के प्लीज सब या पर सिंगल की तदा सहूलिया खोटे तो होली पर सिंगल की स्टार जोर स्टरे स्टार जोर स्टार जोर लगा जोर जोर लगा पर ब्लैक बोला वाह जोर पर ब्लैक बोला जोर लगा जोर लगा पहला पनिशमेंट तंदे दे तोर का दुआ पनिशमेंट दी जी पादे दस ड्रिल लकीरी हुआ है पिशो वाले सही रास्ता चल रहा पनिशमेंट पोडर वाचो ता तीन पनिशमेंट चमकीली जोड़ा था सीट अप का चिंगा सीट अप ना हुआ का उलाम बा तो हुआ चावा टीज हुआ चावा गेम प्ले का जा स्टार शेव चुपम गेम प्ले का क्या का जा कसारो तो दिवाई से जोर वाला गवा से बोला दिवार दवाई बिया बीस ही नहीं हुई है शावाई कभी ब्लैक तो हुआ चावा ता गिफ्ट करा ना जोर ना दे दा जोर ना दे ब्लैक शेर यार स्कोर की प्लीज प्ले मसूदा यो सुडू उले से स्पीड चैलेंज राशि मसूदा कस यो 2000 स्कोर के प्लीज प्ले कौन सिगरेट चकाया ना ना तो दाशी दुना ना कौन वाले दे दासे उपरोच वो जमे करा वाला खुदे ने पुया का वो जमे खुदे दलता करा वाले इसलिए जाता कुछ मास ना दा वस्ते ना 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 गो सिगरेट चमे इसको ये दा वोरे सिगरेट में क्या खुदो ब्याकम जे के रहो कैमरे बाने तराजी उखियम खुदे ने पुया का मसूदा प्ले मा कवा ब्या बसरा गुरु मसूदा यार यो कस यो 3000 ओए खाए ता गिफ्टरान जोर निष्ठा दा कसान मेरे चुली पब्लिक हुले
اے جیسے کار دے کنا پنج وقتے دیکھی کہ ماں خان دے مال دے ملا دے خان جی پہچان تھی او کہ ٹر نہ ولی او چ دقت سے ضروری او بس اے ما تناس تھی بس درس کی بات اے خیر دے میاں دے رولی خو چرولی میاں کو سمکار غواڑی انا یو کس یو یار 5000 سکو ویلکم حبیب حبیب ویلکم دے حبیب ویلکم یار پلیز پلے قربان یو کس سکور ورک ادا سن چل دے یو گفٹر ناراضی لائف شیئر کے زور سپرا والا کے بے نہ سپرا دا بنوے چی دا بنوے دا بنوے دا ٹک ٹاک کے سوک نہ سوک فلا سین شاہ گلو نو کار نہ دی کنا تا کسن گلو نو ولیا گلو کار نہ دی سبا مان یو گیم بٹ رات میں نہ ڈبل کرا تکی اور جب پتہ پنشمنٹ کو ہم اچھا چھڑی راو دے چپڑے واپس تے جان لزا چپڑے نہیں سکندا پاس مالی زور لگا وا جا پہلا پنشمنٹ مو بلیک کر تمہارا دوسرا پنشمنٹ پاؤڈر ڈارو تمہارا تیسری پنشمنٹ ادھر لگا دو پاؤڈر ڈال کر مستے پشا کال دے گا لے گوانڈیا نوڑی پانڈو اچھا ول ولے پاؤڈر نشتے کے سارا شتا کو دل تے چتا ورکشے وینے بس پتہ نہ لگی او ما ستراوڑ سی پدی مخ تو روی بیا بدی مخ خراب شی گنے جی نہیں دا ول سکے خراب تی جی